बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। शाबाश मेरे कप्तान, आपने तारीख रकम कर दी। सुप्रीम कोर्ट के अहम फैसले के बाद बेलगाम हुए इलेक्शन कमीशन को भी लगाम डाल दी। पाकिस्तानी तारीख में ऐसा कारनामा सरअंजाम दे दिया कि पाकिस्तान के बड़े बड़े गाग सियासतदान देखते रह गए। क्रिकेट के बाद पाकिस्तान की सियासी तारीख में कप्तान ने अपना नाम सुनहरी हरूफ में दर्ज करवा दिया। सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा फैसला आने के बाद इमरान खान की मकबूलियत में और इजाफा हो चुका है, लेकिन यहां पर एक और बड़ा सवाल खड़ा हो गया है कि क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह की गई है, क्या पाकिस्तान की सियासी जमातें या फिर दीगर इदारे जैसा कि इलेक्शन कमीशन इस बात का पाबंद है कि वो सुप्रीम कोर्ट की इस तशरीह पर अमल दरामद करे। वकला के एक धड़े का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट ने एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन के तहत इस सदारती रेफरेंस पर राय दी है और मुतलका इदारे इस बात के पाबंद नहीं है कि वो इस पर अमल करें, जबकि दूसरे धड़े के वकला का कहना है कि चूंकि आइन की तशरीह का इख्तियार सुप्रीम कोर्ट के पास है और उन्होंने आइन के इस आर्टिकल की जो तशरीह की है और जो राय दी है उस पर तमाम इदारे अमल दरामद करने के पाबंद हैं। साबिक अटार्नी जनरल इरफान कादिर का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट ने सदर के रेफरेंस पर एडवाइस देते हुए पाकिस्तान की आइन में ही तरमीम कर दी है, जिसका इख्तियार सुप्रीम कोर्ट के पास नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी राय में कहा है कि मुनहरिफ अरकान के वोट शुमार नहीं किए जाएंगे, जबकि आईने पाकिस्तान के आर्टिकल 95 के तहत कोई भी मुनहरिफ रुकन ना सिर्फ वोट डाल सकता है बल्कि उसका वोट शुमार भी होगा। उन्होंने कहा कि मुल्की आइन सबसे मुकद्दम है और जब मुल्की आइन में किसी भी मुनहरिफ रुकन को वोट डालने से नहीं रोका तो सुप्रीम कोर्ट ऐसा कैसे कर सकती है। इरफान कादिर का कहना था कि आइन में तरमीम के लिए पार्लियामेंट में 2/3 अक्सरियत की जरूरत होती है, लेकिन यहाँ पर तो 3 जजों ने सदारती रेफरेंस पर राय देकर इसमें तरमीम कर दी। उन्होंने कहा कि अपनी राय में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि पार्लियामेंट मुनहरिफ अरकान की नाअहली की मुद्दत का फैसला करे, जबकि आइन के आर्टिकल 63A में वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि मुनहरिफ रुकन सिर्फ उसी मुद्दत के लिए डी सीट होगा जिस मुद्दत में उन्होंने पार्टी पॉलिसी से इख्तलाफ करते हुए वोट कास्ट किया है। उनका कहना था कि सुप्रीम कोर्ट ने यह राय दी है जिसको तस्लीम करना या ना करना हुकूमत पर मुनहसिर है। उन्होंने कहा कि अगर वजीर आजम सुप्रीम कोर्ट की यह राय वफाकी काबीना के सामने रखते हैं और वफाकी काबीना सुप्रीम कोर्ट की इस राय को तस्लीम नहीं करती तो वफाकी काबीना का फैसला ज्यादा अहमियत का हामिल होगा। उन्होंने कहा कि अगर सुप्रीम कोर्ट की इस राय को तस्लीम कर लिया जाए तो फिर आइन का आर्टिकल 63A बेमानी होकर रह जाएगा। इरफान कादिर का कहना था कि इस तरह तो अगर सादा अक्सरियत से कोई जमात हुकूमत बना ले तो उसके खिलाफ अदम एतमाद लाई नहीं जा सकती, क्योंकि मुनहरिफ रुकन के वोट अदम एतमाद की तहरीक में शुमार नहीं होंगे, जिससे जो कि जमहूरियत की आड़ में अमरीत को परवान चढ़ाएगा। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर हामिद खान, जो कि मंजे हुए वकील हैं, उनका कहना है कि माजी में ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने किसी भी मामले पर कोई राय दी हो तो तमाम इदारे उस राय पर अमल दरामद करने के पाबंद हैं, क्योंकि उस बारे में सुप्रीम कोर्ट ने आइन के आर्टिकल 187 का भी हवाला दिया, जो कि अदालती फैसले पर अमल दरामद से मुताल्लिक है। उन्होंने कहा कि सदारती रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट की राय से वफाकी हुकूमत तो मुतासिर नहीं होगी, ताहम इस राय के बाद पंजाब में वजारत आला के होने वाले इंतखाबात कल अदम हो गए हैं। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट की इस राय के बाद पंजाब में वजारत आला के इंतखाबात दोबारा होंगे। हामिद खान का कहना था कि गवर्नर पंजाब वजारत आला के ओहदे के लिए दोबारा इंतखाबात के बारे में कह सकते हैं। मौजूदा कवानीन के तहत किसी भी हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन तहरीक अदम एतमाद ला सकती है और ऐसी सूरत में तमाम अरकान के वोट शुमार होंगे, जिसके बाद यह तहरीक कामयाब या नाकाम हो सकती है। मगर इस तरमीम के बाद बज़ाहिर ऐसा दिखाई देता है कि अब किसी सादा अक्सरियत वाली हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक नहीं लाई जा सकेगी, क्योंकि मुनहरिफ अरकान के वोट शुमार नहीं होंगे। इस पर माहिर कानून दान सलमान अकरम राजा का कहना है कि आर्टिकल 63A की तशरीह से मुताल्लिक सदारती रेफरेंस के फैसले के बाद अब इस सूरत हाल ने जन्म लिया है कि कोई भी रुकने असम्बली पार्टी की हिदायत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद बजट या आईनी तरामीम में वोट नहीं दे सकते, क्योंकि उनका वोट शुमार ही नहीं होगा।
وہ کہتے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد اب اسی صورت ممکن ہے جب ایک مخلوط حکومت ہو جیسے عمران خان کی تھی اور اتحادی اپوزیشن کے ساتھ مل جائیں۔ اب پنجاب میں ایک بار پھر وزیر اعلیٰ کا الیکشن کرانا ہوگا۔ فیصلے سے قبل آرٹیکل 63A کی تشریح یہی تھی کہ منحرف رکن کا ووٹ گنا جائے گا اور اس کے بعد اگر جماعت کا سربراہ چاہے گا تو اس رکن کے خلاف کارروائی ہوگی اور اس طرح پارلیمانی پارٹی کے حکم کے خلاف ووٹ دینے پر وہ ڈی سیٹ ہو جائے گا۔ لیکن گزشتہ روز کے فیصلے کے بعد کوئی بے وقوف رکن ہی پارٹی کی ہدایت کے خلاف ووٹ ڈالے گا کیونکہ اس کا ووٹ تو گنا ہی نہیں جائے گا، سو یہ ایک بے سود عمل ہوگا۔ ناظرین اکرام، اس نئی بحث چھڑنے کے بعد کہ کیا آیا سپریم کورٹ پاکستان کے اس فیصلے پر عمل درآمد حکومت کرے گی یا نہیں، قانون دانوں نے معاملات کو الجھانے کی کوشش کی ہے، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کے اس فیصلے کے بعد الیکشن کمیشن کی جانب سے پنگا کرنے کے بارے میں کچھ اطلاعات مل رہی تھی، لیکن اب الیکشن کمیشن نے بھی اس معاملے کو ہمیشہ کے لیے بند کر دیا ہے کیونکہ سپریم کورٹ سے بڑا الیکشن کمیشن ہو نہیں سکتا۔ جس طرح سے حالیہ دنوں میں الیکشن کمیشن جانبداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے نون لیگ کی بی ٹیم بنا ہوا ہے، اس کے بعد عمران خان نے انتہائی زبردست وار کر کے ان کے بھی ہوش ٹھکانے لگا دیے ہیں۔ اس وقت پاکستان کے وہ ادارے جو کہ نون لیگ کے ساتھ مل کر پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے تھے، یہ معاملات کافی حد تک کنٹرول ہو جائیں گے۔ لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ اگر یہ فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے پہلے دے دیا جاتا تو اس نہج پر حالات نہ پہنچتے اور پھر معاملات خراب نہ ہوتے۔ لیکن ناظرین، اب بھی جو فیصلہ ہوا ہے وہ خوش آئند ہے۔ عمران خان نے ایک تاریخ رقم کر دی ہے۔ جس طرح سے کرکٹ کے اندر وہ نیوٹرل امپائرز کو لے کر آئے، اسی طرح سے انہوں نے پاکستانی تاریخ کے اندر ہارس ٹریڈنگ کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا ہے۔ پاکستان کے وہ گھاگ سیاستدان جو عرصہ دراز سے وہاں ہارس ٹریڈنگ کر رہے تھے اور اپنے مفادات کے لیے پاکستان کو نقصان پہنچا رہے تھے، اب ان کی اس ہارس ٹریڈنگ پر ہمیشہ کے لیے ٹھپا لگ گیا ہے کہ اب کوئی بھی ہارس ٹریڈنگ نہیں کر سکے گا۔ اس تمام صورتحال کے اندر حمزہ شہباز کی حکومت ختم ہو چکی ہے۔ حمزہ شہباز تو وزیر اعلیٰ نہیں رہے، لیکن اس کے ساتھ ہی نون لیگ کو ایک اور بڑا جھٹکا لگا ہے۔ وہ جھٹکا یہ ہے کہ اثاثہ جات ریفرنس میں احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے اثاثہ جات ریفرنس میں سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے دوبارہ دائمی وارنٹ گرفتاری جاری کرتے ہوئے فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ عدالت نے حکم جاری کیا ہے کہ اسحاق ڈار کی گرفتاری تک کارروائی آگے نہیں بڑھے گی۔ احتساب عدالت نے سماعت اسحاق ڈار کی گرفتاری تک ملتوی کی ہے اور عدالت نے شریک ملزمان کی بریت کی درخواست پر بھی فیصلہ اسحاق ڈار کی گرفتاری سے مشروط کر دیا ہے۔ ناظرین اکرام، خیال رہے کہ شریک ملزمان نیب ترمیمی آرڈیننس کے تحت ریفرنس کو دوبارہ چیلنج کیا تھا، لیکن نون لیگ کے لیے یہ ایک بڑا جھٹکا ہے اور اس کے ساتھ ہی ہواؤں کے رخ تبدیل ہونے کی بھی یہ نوید ہے کہ اب نون لیگ کے گرد گھیرا تنگ ہونا شروع ہو گیا ہے۔ جس طرح سے اب ہواؤں کے رخ تبدیل ہو رہے ہیں اور وہ نون لیگ جو گزشتہ چند گھنٹوں میں سیاسی طور پر میدان میں ڈٹی ہوئی تھی، اب ان کے تمام مورے اڑتے جا رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آئندہ چند دنوں میں نواز شریف کے خلاف بھی کچھ فیصلے آ جائیں اور شہباز شریف اور حمزہ شہباز پر بھی فرد جرم عائد کر دی جائے، کیونکہ تحریک انصاف نے منی لانڈرنگ کیس میں FIA کے ڈائریکٹر کی جانب سے دستبرداری کے بعد خود فریق بننے کا اعلان کیا تھا۔ اب اس کے بعد شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے لیے معاملات کافی زیادہ خراب ہونے والے ہیں اور ممکنہ طور پر آنے والے عرصے میں ان پر فرد جرم عائد کر دی جائے اور کچھ عرصے کے بعد وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے نظر آئیں۔